हाय दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आपके लिए लाया हूँ इंग्लिश बोलने के लिए छोटे छोटे 88 अहम फिकरात, जिनको सीख के आप बआसानी लोगों के साथ इंग्लिश में बात कर सकेंगे। तो अगर आप इंग्लिश सीखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कर लें MYK इंग्लिश को, ताकि इस तरह की और वीडियोस के नोटिफिकेशंस आप तक सबसे पहले पहुंचते रहें। सो विदाउट वेस्टिंग ऑफ टाइम, लेट्स मूव फॉरवर्ड। बाएं मुड़ो, टर्न लेफ्ट, टर्न लेफ्ट। दाएं मुड़ें, टर्न राइट, टर्न राइट। आगे देखो, लुक अहेड, लुक अहेड। मुड़ना, टर्न अराउंड, टर्न अराउंड। खाना लाओ, ब्रिंग फूड, ब्रिंग फूड। ये ले लो, टेक दिस वन, टेक दिस वन। जुड़े रहिए, स्टे कनेक्टेड, स्टे कनेक्टेड। देखते रहना, स्टे ट्यून्ड, स्टे ट्यून्ड। वहाँ होना, बी देयर, बी देयर। खाना लाओ, ब्रिंग फूड, ब्रिंग फूड। ब्रिंग फूड मैंने दोबारा लिख लिया, तो आप इसे दोबारा भी याद कर सकते हैं। खुद ही देख लो, सी फॉर योर सेल्फ, सी फॉर योर सेल्फ। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक्स अ मिलियन, थैंक्स ए मिलियन। ज़रा पीछे हट गए, जस्ट बैक अवे, जस्ट बैक अवे। बैठ जाओ, ग्रैब ए सीट, ग्रैब ए सीट। या आप ये भी कह सकते हैं, बी सीटेड, बी सीटेड। जल्दबाजी ना करो, डोंट बी हास्टी, डू नॉट बी हास्टी। रोको इसे, स्टॉप इट, स्टॉप इट। कहाँ जाना, वेयर टू गो, या कहाँ जाना है, वेयर टू गो। थोड़ी देर ठहरना, स्टे ए वाइल, स्टे ए वाइल। थोड़ी देर कैलूला कर लो, टेक ए नैप, टेक ए नैप। कैलूला कहते हैं थोड़ी देर आराम करने को। ये बकवास बंद करो, स्टॉप दिस नॉनसेंस, स्टॉप दिस नॉनसेंस। मेरा हाथ पकड़ो, टेक माई हैंड, टेक माई हैंड। आपका बेहतर है, योर्स इज बेटर, योर्स इज बेटर। क्या तुम मुझे सुन सकते हो, कैन यू हेयर मी, कैन यू हेयर मी। मैं क्या करूं, वट शैल आई डू, वट शैल आई डू। ज़रा रुको, वेट ए मिनट, वेट ए मिनट। अपने आप से पूछो, आस्क योर सेल्फ, आस्क योर सेल्फ। अभी अभी, जस्ट नाउ, जस्ट नाउ। मुस्कुराएं बराए मेहरबानी, स्माइल प्लीज़, स्माइल प्लीज़। कभी कभार, ऑफ एंड ऑन, ऑफ एंड ऑन। मैं नहीं, नॉट मी, नॉट मी। अभी तक नहीं, नॉट येट, नॉट येट। मुझे करने दीजिए, लेट मी, लेट मी। मुझे करने दो, या मुझे ये करने दो, लेट मी डू इट, लेट मी डू इट। मुझे इजाज़त दीजिए, अलाउ मी, अलाउ मी। बात मत करो, डू नॉट टॉक, डू नॉट टॉक। सरगोशी ना करो, डोंट विस्पर, डोंट विस्पर। ज़ोर से बोलो, स्पीक लाउडली, स्पीक लाउडली। शुक्रिया, थैंक यू, थैंक यू। कुछ बताओ, टेल समथिंग, टेल समथिंग। मुझे कुछ बताओ, या मुझे कुछ बताइए, टेल मी समथिंग, टेल मी समथिंग। अब दोबारा कोशिश करें, नाउ ट्राई अगेन, नाउ ट्राई अगेन। कोई नहीं बोल रहा, नोबडी इज स्पीकिंग, नोबडी इज स्पीकिंग। एक कोशिश करें, टेक एन एफर्ट, टेक एन एफर्ट। एक बार काफ़ी था, वंस वाज एनफ, वंस वाज एनफ। क्या ये काफ़ी है, इज़ इट एनफ, इज़ इट एनफ। अंदर वापस आ जाओ, कम बैक इन, कम बैक इन। किसी के पास जाओ, गो टू समबडी, गो टू समबडी। समझने की कोशिश करो, ट्राई टू अंडरस्टैंड, ट्राई टू अंडरस्टैंड। किसी से बात करें, टॉक टू समबडी, टॉक टू समबडी। सब कुछ आसानी से हो गया, एवरीथिंग वेंट स्मूथली, एवरीथिंग वेंट स्मूथली।
اپنے ہاتھوں کو دھو لو. واش یور ہینڈس. واش یور ہینڈس. جلدی آنا. کم سون. کم سون. دیر نہ کرو. ڈو ناٹ بی لیٹ. ڈو ناٹ بی لیٹ. وہ لے آؤ. برنگ دیٹ. برنگ دیٹ. اسے میرے پاس لاؤ. برنگ دیٹ ٹو می. برنگ دیٹ ٹو می. مجھے یہ پسند ہے. آئی لائک دیٹ. آئی لائک دیٹ. میں تمہیں پسند کرتا ہوں. آئی لائک یو. آئی لائک یو. کوئی فرق نہیں پڑتا. ڈز ناٹ میٹر. ڈز ناٹ میٹر. کوئی فرق نہیں پڑتا. ڈز ناٹ میٹر. ڈز ناٹ میٹر. یہ حیران کن ہے. دس از ونڈرفل. دس از ونڈرفل. تم اسے جانتے ہو. ڈو یو نو ہم. ڈو یو نو ہم. چلو بھائی. کم آن. کم آن. محتاط رہیں. بی کیئرفل. بی کیئرفل. بولنے سے پہلے سوچو. تھنک بیفور یو اسپیک. تھنک بیفور یو اسپیک. واپس جاؤ. گو بیک. گو بیک. میں نہیں جانتا. آئی ڈونٹ نو. آئی ڈونٹ نو. میں اسے نہیں جانتا. آئی ڈونٹ نو ہم. آئی ڈونٹ نو ہم. مجھے تنگ نہ کرو. ڈو ناٹ ٹیز می. ڈو ناٹ ٹیز می. مت بھولنا. ڈونٹ فارگیٹ. ڈونٹ فارگیٹ. نزدیک آؤ. کم نیئر. کم نیئر. مت جاؤ. ڈونٹ گو. ڈونٹ گو. گھبراؤ نہیں. ڈونٹ پینک. ڈو ناٹ پینک. جلدی آؤ. کم کوئکلی. کم کوئکلی. کیا آپ کو میری بات سمجھ آئی؟ ڈڈ یو گیٹ مائی پوائنٹ؟ ڈڈ یو گیٹ مائی پوائنٹ؟ یہ میری خوشی ہے. اٹس مائی پلیئر. اٹس مائی پلیئر. نہیں ابھی تک نہیں. نو ناٹ یٹ. نو ناٹ یٹ. نیچے جائیے. گو ڈاؤن. گو ڈاؤن. سیڑھیوں سے نیچے جاؤ. گو ڈاؤن اسٹیئرس. گو ڈاؤن اسٹیئرس. اوپر جاؤ. گو اپ اسٹیئرس. گو اپ اسٹیئرس. میری بات سنو. لسن ٹو می. لسن ٹو می. میری بات سنو. لسن ٹو می. لسن ٹو می. اسے مت مارو. ڈو ناٹ بیٹ ہم. ڈو ناٹ بیٹ ہم. موسم سرما شروع ہو چکا ہے. ونٹر ہیز سیٹ ان. ونٹر ہیز سیٹ ان. آج بہت سردی ہے. اٹ از ویری کولڈ ٹوڈے. اٹ از ویری کولڈ ٹوڈے. باہر بارش ہو رہی ہے. اٹس ریننگ آؤٹ سائڈ. اٹس ریننگ آؤٹ سائڈ. مجھے سردی لگ رہی ہے. آئی ایم فیلنگ کولڈ. آئی ایم فیلنگ کولڈ. اپنے دستانے پہن لو. ویئر یور گلوز. ویئر یور گلوز. رہنے دو. لیٹ اٹ بی. لیٹ اٹ بی. جیسے آپ کی مرضی. ایز یو وش. ایز یو وش. تم بہت اچھے ہو. یو آر گریٹ. یو آر گریٹ. تو یہ تھے کچھ 88 انگلش کے چھوٹے چھوٹے مگر اہم فقرات جن کو سیکھ کے آپ لوگوں کے ساتھ بآسانی انگلش میں بات کر سکتے ہیں. آئی ہوپ سو یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. اگر یہ ویڈیو اچھی لگی تو اسے لائک کریں اور اس چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ اس طرح کی اور ویڈیوز آپ تک سب سے پہلے اور بآسانی پہنچ سکیں. تھینک یو سو مچ.